अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक है व्यूअर्स जी। तो आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मैं हूं आपकी सिस्टर सबा ख़ान। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। काफ़ी टाइम बाद मैं वीडियो बना रही हूँ, अपलोड कर रही हूँ। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। तकरीबन पहले दूसरे रमज़ान से मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा, शायद उससे भी थोड़ा पहले ना, रमज़ान से भी थोड़ा पहले मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मेरा बीपी एकदम से बहुत शूट कर गया था व्यूअर्स, बहुत ज़्यादा शूट कर गया। समझ लें कि अल्लाह ताला ने मुझे नई ज़िंदगी दी है। मेरे अल्लाह ताला का बहुत करम है, बहुत एहसान है उसका कि उसने मुझ पे, जाहिद पे, मेरे बेटे पे रहम किया अल्लाह ताला ने। जो मुझे जानते हैं उन सबको पता है कि मैं पहले भी वीडियो अपलोड करती रही हूँ। जो नए हैं मेरे चैनल पे, प्लीज़ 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 उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही रहे घंटे के बटन को दबा दें, और प्लीज़ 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 कमेंट्स अच्छे अच्छे ज़रूर कीजिएगा। जिन्होंने पहचान लिया वो ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि मैं कौन बात कर रही हूँ। ठीक हो गया जी। तो अभी वर्ज़ मैं बात करी थी अपनी तबीयत को लेके कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का, आप बैठ सकती हूँ। पहले मैं बैठ भी नहीं सकती थी, बहुत कंडीशन आउट ऑफ सीरियस हो चुकी थी, कंट्रोल हो चुकी थी, आउट ऑफ कंट्रोल थी मेरी तबीयत ना, मेरी सेहत बहुत ज़्यादा परेशानी बन गई थी, बहुत ज़्यादा परेशानी बन गई हुई थी। अब भी शुक्र है अल्लाह ताला का, करोड़ दफ़ा हूँ तो बीमारी, लेकिन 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 लाख शुक्र है उस अल्लाह की ज़ात का, सुभान ताला का। उसकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है कि अब मैं बैठ के आप लोगों से गपशप दोबारा से कर सकती हूँगी। तो मेरा बहुत दिल करता था आप लोगों से बातें करने का। आप लोग, अभी आज अयान बैठा हुआ था, उसका भी दिल करता था। वो मुझे रोज़ कहता था मम्मा थोड़ी सी वीडियो बनाऊँ, मम्मा थोड़ी सी वीडियो बना लेते हैं, मम्मा आए मैं बनाता हूँ। उसका बहुत दिल था आप लोगों से बातें करने का, क्योंकि आप सब हमारी फैमिली की तरह हैं। हमें कभी भी ऐसा नहीं फ़ील हुआ कि हम लोग आपसे बातें नहीं करते, बल्कि हमें ऐसा लगता है हम अपनी फैमिली में बैठे, हम अपनी फैमिली से गपशप शेयर कर रहे हैं जी। तो व्यूअर्स मेरी तबीयत के लिए प्लीज़ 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 दुआ कीजिएगा। जिन्होंने पहचान लिया वो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और सुनाए आप सब लोगों की लाइफ कैसी जा रही है? जिनके तो चैनल है वो तो माशाल्लाह अब तो ग्रो कर चुके होंगे, बहुत से लोगों के चैनल ग्रोथ हो चुके होंगे। मेरी दुआ है कि सब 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 कामयाब हो जाए, क्योंकि ये ऐसा प्लेटफॉर्म है जो यहाँ पे आके प्लेटफॉर्म पे कामयाब हो गया तो उसकी क्या कहते हैं कि ज़िंदगी आसान हो जाती है। तो यही वजह है कि आज मैंने भी सोचा कि मैं आप लोगों से बात करूं। शायद आप लोगों के सपोर्ट से हमारी ज़िंदगी में भी आसानियां पैदा हो जाएंगी। अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे एक दूसरे से, तो ये हमारे हक़ में बहुत ज़्यादा कामयाबी का सबब बन सकता है, हमारे हक़ में बेहतर हो सकता है। क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं एक टाइम होता है, एक जैसे साल गुजर गया तो अब हमारा जो चैनल है, मुझे नहीं पता कि मैं अल्लाह का नाम लेके आज फिर से स्टार्ट कर रही हूँ। मुझे नहीं पता ये वीडियो अपलोड होगी नहीं होगी, मुझे ये भी नहीं पता कि इसके बाद हम कामयाब होते हैं या नहीं होते हैं, दोबारा से चैनल बनाना पड़ेगा, वो भी मुझे नहीं पता। लेकिन चलते रहेंगे। तो वो क्या कहते हैं, शायर ने भी खूब कहा है, चलें तो कट ही जाएगा सफ़र आहिस्ता आहिस्ता। तो हम लोग आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते जाएंगे तो कहीं ना कहीं तो मंजिल पे पहुंच ही जाएंगे जी। तो व्यूअर्स और सुनाएं क्या हो रहा है आजकल? आप सब लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों की लाइफ कैसी जा रही है। जो मेरे पहले सब्सक्राइबर थे, अगर वो मुझे ज्वाइन करें तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी, और मुझे पता भी चलेगा कि मुझे कौन कितना प्यार करता है और याद करता है। कुछ को तो मैं भी याद हूँ, कुछ लोग मुझे भी बहुत ज़्यादा याद पसंद है और याद आते हैं, और पसंद क्या कहना चाहिए कि ज़रूरत से ज़्यादा याद आते हैं। इसलिए आज मेरा दिल किया कि मैं आप लोगों से बातें करूं। अभी क्योंकि नया नया है इसलिए कुछ काफ़ी टाइम के बाद बना रही हूँ, कुछ तबीयत भी अभी इतनी सेट नहीं है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के बोल रही हूँ, बात कर रही हूँ आप लोगों से, सामने बैठी हुई आप लोगों को। ये भी मेरे अल्लाह ताला का करम है, बहुत उसकी करम नवाजी है जी। तो आज जुम्मे का दिन है 25 अप्रैल है 2025, स्टार्ट हो चुका है। अब तो 4th मंथ भी एंड हो रहा है इसका। तो किस किस को इस महीने में खुशियाँ मिली हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। हमें भी बहुत सी खुशियाँ मिली है, ऐसा नहीं है कि 2025 हमारे लिए बुरी खबरें ही लेके आया है। शुक्र है अल्लाह ताला। सबसे बड़ी बात यह है कि जो अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश, क्योंकि मैंने बहुत दफ़ा सुना है जो बंदा बीमार होता है, हमारे प्यारे आका ने भी यही फरमाया है, हमारे प्यारे नबी ने यह फरमाया, नबियों के सरदार ने यह फरमाया कि अगर कोई बंदा बीमारी से मर जाता है तो अल्लाह ताला उसको बग़ैर हिसाब किताब जन्नत मिलती है उसको।
جو اس بیماری میں چلا جاتا ہے۔ بیماری کا نام صدقے جائے قربان جائے، ہمارے آقا نے نام تو لیا ہی نہیں کہ ہاں کسی کا پیٹ درد ہوگا تو ہی جنت ملے گی، کسی کے سر میں شدید درد ہو گیا تو کینسر ہو جائے گا تو نہیں۔ ہمارے نبی پاک نے نبی پاک نے فرمایا کہ کسی کو بھی کسی بھی بیماری میں شاید بخار کی وجہ سے، سر درد کی وجہ سے، کسی اور بیماری میں، مہروں کے، حرام مغز کے جس میں میں مبتلا ہوں، کسی بھی تکلیف میں بیماری میں موت آ جائے تو سمجھے بنا ویزے بنا ٹکٹ جنت، اور جس کو جنت مل گئی اس کو اور کیا چاہیے۔ جنت کی بشارت ہی ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، کیونکہ جنت میں تو اللہ کا بھی دیدار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ وہ ہمارے نبی پاک کا ارشاد پاک ہے، جس نے دنیا میں جنت کما لی اس نے آخرت میں جنت کما لی۔ دنیا میں جنت کمانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ جی حاجی نمازی ہو جائیں، اللہ معاف کرے، توبہ استغفار، یہ بھی آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ توبہ نعوذ باللہ قیامت کا دن بڑا سخت ہے۔ پتہ نہیں کوئی نمازی پرہیزگار ہوگا توبہ نعوذ باللہ بخشا جائے گا کہ نہیں۔ غرور نہیں کرنا چاہیے، تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ جو نمازیں پڑھتے ہیں ان کو پتہ ہونا چاہیے، مجھ سمیت سب کو، کہ نمازیں بھی بخشش کا سبب نہیں ہے۔ ہماری بخشش کا اگر سبب ہے تو صرف اور صرف ہمارے اچھے اعمال۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم کچھ بھی نہ کریں تو اپنے کیا کہنا چاہیے کہ ہمسائے سے، انسانوں سے محبت کریں، پیار کریں، ان کوشش کیا کریں کہ کسی کو کوئی تکلیف ہے، اگر ہمیں اللہ نے توفیق دیا اس کا دکھ درد تکلیف دور کرنے کی تو ہم اس کے دکھ درد کو دور کر دیں۔ کیا پتہ ہمارا چھوٹا سا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک کتنا بڑا عمل ہو جائے۔ وہ ایک آدمی تھا نا جو کوئی عمل نہیں کرتا تھا، اس کی نظر میں وہ بہت گناہ گار تھا، اور کہتے ہیں کہ یہ حقیقت بھی تھی کہ اس نے کبھی زندگی میں کوئی اچھا کام نہیں کیا تھا۔ جب وہ مر گیا تو اس کے لیے جنت کا فیصلہ ہو گیا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے، اس کی قدرت دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو جب جنت کی بشارت دی تو وہ پریشان ہو گیا، کیونکہ اسے بالکل بھی نہیں تھی خبر، نہ وہ جانتا تھا کہ کوئی عمل، کوئی زیر زبر کا عمل ہی ہو کہ ہاں میرا یہ عمل مجھے جنت تک لے جائے گا۔ اس بیچارے کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ جب اللہ تعالیٰ نے اسے فرمایا، حکم دیا کہ تم جنتی ہو، جاؤ جنت میں مزے کرو، عیش کرو، تو وہ پریشان ہو گیا، کہنے لگا یا اللہ میرا تو کوئی عمل ایسا نہیں جو مجھے جنت تک لے جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں یاد نہیں پر مجھے خبر ہے۔ تو ایک دفعہ اندھیری گلی میں رات کے اندھیرے میں گزر رہا تھا، آدھی رات کا وقت تھا جب ساری خلقت سو رہی تھی، تو گلی سے گزر رہا تھا، گلی میں ایک کنکر پڑا تھا، روڑا پڑا تھا، پتھر پڑا تھا، تو نے اس کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیا، کیوں؟ تو وہ بندہ کہنے لگا کہ میں نے وہ پتھر اٹھا کے اس لیے سائڈ پہ کیا تھا یا اللہ کہ میری گلی میں بیمار رہتے ہیں، میری گلی میں بوڑھے رہتے ہیں، میری گلی میں بچے رہتے ہیں، وہ نہ ہو کسی کی ٹھوکر لگے، اس سے وہ گرے، اسے چوٹ لگ جائے، نابینا بھی میری گلی میں رہتے ہیں۔ تو میں نے یہ سوچ کے اس پتھر کو سائڈ پہ کر دیا، لیکن وہ اتنا بڑا عمل تو نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ تمہارے نزدیک اتنا بڑا عمل نہیں تھا، لیکن تو نے میری مخلوق سے محبت کی، میری مخلوق کا خیال رکھا، تیرے دل میں میری مخلوق کی چاہت تھی، تجھے لگا کہ اگر کوئی گرے گا اسے چوٹ لگے گی تو اس درد اس کو ہوگا، تجھے تو نہیں ہونا تھا، لیکن اگر تو رات کے اندھیرے میں، اندھیری گلی میں میرے بندوں کا خیال کر سکتا ہے تو کیا آج سخت دن جب کہ کوئی سایہ دینے والی چیز آج سایہ نہیں دے گی سوائے میری رحمت اور میرے تخت کے، تو میں کیوں نہ تجھے بھی آج سایہ دوں، اسی طرح جس طرح تو نے اندھیرے میں میرے بندوں کی مدد کی۔ تو اس لیے دیکھیے اس بندے کا اتنا سا عمل تھا جو اسے یاد بھی نہیں تھا، اللہ نے بولا کہ یاد کرو، لیکن اسے یاد ہی نہیں آ رہا تھا، اس کے نزدیک یہ عمل تھا ہی نہیں، یہ نیکی تھی ہی نہیں، لیکن اللہ کے نزدیک اس کا اتنا سا عمل اگر اتنا بڑا ہو سکتا ہے صرف ایک روڑا اٹھا کے، تو میرا خیال ہے کہ ہم لوگ گھر بیٹھے کسی کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اگر کوئی امید کرتا ہے ہم سے کسی چیز کی اور ہم دے بھی سکتے ہیں، جیسے میں امید کر رہی ہوں کہ آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور آپ کر بھی سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے، انگلیوں کو سلامت رکھے، کوئی آنا نہیں لگنا، کوئی دھیلا نہیں لگنا، چینل سبسکرائب، اور شاید ہم کامیاب ہو جائیں۔ اگر ہم آپ کی بدولت کامیاب ہوں گے تو کیا اللہ آپ سے راضی نہیں ہوگا؟ کیوں نہیں ہوگا؟ اللہ جل شانہ ہو، کیونکہ ہم دونوں ہی، یہ راز میں کبھی پھر بتاؤں گی، یہ راز تو نہیں ہے، راز وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ اب راز تو نہیں ہے، لیکن اس راز میں بھی ایک راز ہے،
یہ اگر سب لوگ جانتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کے لیے اس میں بھی ایک چھوٹا سا سرپرائز کہ سمجھ لیں دریا میں سے بالٹی اور نکل گئی ہے، دریا میں سے بہتے پانی میں سے، کبھی اس کی بھی کہانی سناؤں گی۔ ٹھیک ہے، رہیے گا ہمارے ساتھ، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے کمنٹس کیجیے گا، جو مجھے یاد رکھا ہے، جن کو میں یاد ہوں مجھے کمنٹس کیجیے گا، میں آپ کے کمنٹس کا ویٹ کروں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔